अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा की कनीजों, अल्लाह के नबी सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठाए जाने के बारे में ईसाइयों के 3 मुख्तलिफ फिरकों की क्या राय है, इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इसे अपनी किताब में नकल फरमाया है। आइए उसे समाप्त करते हैं। पहला फिरका नस्तूरिया। नस्तूरिया फिरके का कौल ये है कि हजरत मसीह का नासूत सूली चढ़ाया गया, लेकिन उनका लाहूत सूली नहीं चढ़ाया गया। दूसरा फिरका मलकानिया। मलकानिया का ख्याल है कि लाहूत को भी सूली चढ़ाया गया, लेकिन बिज़ात नहीं बल्कि बवास्ता नासूत। तीसरा फिरका याकूबिया। याकूबिया का नजरिया है कि नासूत और लाहूत दोनों को सूली चढ़ाया गया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये राय किसी दलील पर मबनी नहीं, बल्कि सब कुछ जनो गुमान की अक्श आराइयां हैं। हजरत मसीह के नाम से वाकिफ हैं जितनी कौमें जहां कहीं बसती हैं, इसी गलत फहमी का शिकार थी कि आपको सूली पर चढ़ाया गया। इस आलमी गलत फहमी का इजाला और हजरत मसीह की अजमत का ऐलान अगर कुरान हकीम न करता तो और कौन करता। इसलिए बार बार इस हकीकत को दोहराया गया। एक मर्तबा फरमाया, न उन्होंने कत्ल किया और न उन्हें सूली पर चढ़ा सके, और फिर फरमाया, और नहीं कत्ल किया उन्होंने उसे यकीनन। यानी ये बात यकीनी है, शक व वहम और गुमान से पाक है। जिस बात को रब ताला यकीनी कहे, इसमें फिर शक करना कुफ्र नहीं तो और क्या है। गोया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली चढ़ाने और आपकी मौत का कौल करने वाले खुद ही अपनी जबान से बरमला तौर पर अपने कुफ्र का ऐलान कर रहे हैं। हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के बारे में फैले हुए तमाम नजरियात का बुतलान करके अब कुरान खुद बताता है कि वो कहां गए। फरमाया, बल्कि उठा लिया उसे अल्लाह ताला ने अपनी तरफ। अब कुदरतन ये सवाल पैदा होता है कि कहां उठा लिया, कहीं वो खुद बैठा तो है नहीं कि वहां बुला लिया हो। तो इसका जवाब है कि आसमान पर। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मेराज में इसकी तशरीह मौजूद है, क्योंकि रफा का मायने बुलंद करना है। अगर किसी चीज को नीची जगह से उठाकर बुलंद जगह रख दिया जाए या किसी का मर्तबा और शान बुलंद कर दी जाए तो वहां रफा का लफ्ज इस्तेमाल होता है। और अगर दोनों चीजें इकट्ठी हो जाएं, यानी बुलंदी मकाम और बुलंदी शान, तो रफा का इस्तेमाल क्यों दिल में खटके। बात इतनी सी थी, बिल्कुल मुख्तसर और दो टूक की। यहूदियों का दावा और ईसाइयों का अकीदा है हजरत मसीह को सूली दे दिया गया। दोनों गलत है, बल्कि अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी तरफ उठा लिया और हदीस रसूल से बता दिया कि आपको आसमान पर उठा लिया गया है। लेकिन इंसान की कजबख्ती या नुदरत आफरीनी का क्या इलाज जब तक सीधी और साफ बात में अपनी पख न लगा ले, हजरत को करार नहीं आता। जनाब मिर्जा साहब तशरीफ लाए और अपने नबी और मसीह होने का दावा कर दिया और अपनी नबूवत के सबूत के लिए वफाते मसीह को बतौर बुनियाद करार दिया। हालांकि खत्मे नबूवत के मसले को हयाते मसीह के साथ दूर का भी वास्ता नहीं, बल्कि अगर बफर्ज महाल हयाते मसीह साबित न हो सके तो खातमन नबीईन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी का किसी किस्म की नबूवत का दावा करना आयात कुरानी और अहादीस नबवी का सरीह इनकार और कुफ्र है। मजीद बरा मिर्जा साहब का मसीह होने का दावे इस्तदलाल भी कुछ कम दिलचस्प नहीं। आप मसीह क्यों हैं? इसलिए कि अहादीस में मौजूद है कि हजरत मसीह आएंगे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई फरमान गलत नहीं हो सकता। और अगर पूछा जाए कि जनाब जिन अहादीस मुबारका में मसीह अलैहिस्सलाम की आमद का जिक्र है,
اس میں تو مسیح کا نام اور ان کی والدہ کا نام اور محل نزول اور جو کارہائے نمایاں آپ انجام دیں گے ان سب کا تفصیلی ذکر موجود ہے، اور حسن اتفاق کے آپ میں ان تفصیلات میں سے کوئی بھی چیز نہیں پائی جاتی، تو پھر آپ وہ مسیح کیوں کر ہوئے جس کی آمد کا وعدہ فرمایا گیا ہے؟ جب کوئی جواب نہیں بن پڑتا تو پھر انہی احادیث مبارکہ پر اعتراضات کی بوچھار، اور جب اس میں کامیابی نظر نہیں آتی تو پھر تعویلات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ اگر بنی اسرائیل کے دانشوروں نے بچڑے کو خدا مان لیا تھا، تو آج اگر کوئی مرزا صاحب کو نبی یا مسیح موعود مان لے تو کیا تعجب ہے؟ اور کوئی ایسا نہیں ہوگا اہل کتاب سے مگر وہ ضرور ایمان لائے گا مسیح پر ان کی موت سے پہلے، اور قیامت کے دن وہ ہوں گے ان پر گواہ۔ یعنی عیسیٰ علیہ السلام وفات سے پہلے زمین پر نزول فرمائیں گے، اور اس زمانے میں جتنے اہل کتاب ہوں گے آپ پر ایمان لا کر دین اسلام میں داخل ہو جائیں گے۔ ابن حیان کی عبارت ہے، ظاہر یہی ہے کہ لفظ بھی اور لفظ موتا میں ضمیر عیسیٰ علیہ السلام کی طرف لوٹ آئی ہے۔ سیاق کلام سے یہی سمجھ میں آتا ہے کہ امام ابن زریر فرماتے ہیں، تمام اقوال سے زیادہ صحیح اور درست قول یہ ہے کہ بھی اور موتا کی ضمیروں کا مرجع عیسیٰ علیہ السلام ہیں، یعنی تمام کتابی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فوت ہونے سے پہلے ان پر ایمان لے آئیں گے۔ اور علامہ قرطبی یہ قول نقل کرنے کے بعد لکھتے ہیں کہ حضرت قتادہ ابن زید وغیرہ کا یہی قول ہے، اور ضحاک، سعید بن زبیر اور امام طبری نے اسی کو ترجیح دی ہے۔ خیال رہے کہ بعض حضرات نے موتا میں ضمیر کا مرجع اہل کتاب کو بنایا ہے، اور بعض نے ذات عیسیٰ علیہ السلام کو۔ یہی قول راجح ہے، اور بھی اور موتا کی ضمیریں ذات عیسیٰ علیہ السلام کی طرف لوٹ رہی ہیں، اور اسی قول کی وجہ ترجیح یہ حدیث بیان کرتے ہیں جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن مریم ایک عادل حاکم کی حیثیت سے تم میں ضرور اتریں گے، وہ دجال اور خنزیر کو قتل کریں گے، صلیب کو توڑیں گے، اور سجدہ صرف اللہ تعالیٰ کو کیا جائے گا جو پروردگار عالم ہے۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اگر دلیل کی ضرورت ہے تو یہ آیت پڑھو۔ مفہوم، اور کوئی کتابی ایسا نہیں جو اس کی موت سے پہلے ایمان لائے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، موتا کی ضمیر عیسیٰ کی طرف لوٹتی ہے۔ آپ نے یہ بات 3 مرتبہ کہی۔ یہ حدیث ان کثیر التعداد حدیث مبارکہ میں سے ایک ہے جن میں آنے والے مسیح کی والدہ کا نام ذکر کیا گیا ہے، اور ان کی صفات اور ان کے کارہائے نمایاں کا تذکرہ ہے۔ انصاف سے کہیے، کیا جناب مرزا صاحب میں ان میں سے کوئی ایک بھی بات پائی جاتی ہے؟ اگر نہیں، اور یقیناً نہیں، تو پھر وہ مسیح موعود یعنی جس کی آمد کا وعدہ کیا گیا ہے کیوں کر بن سکتے ہیں؟ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ اس کے آگے کے واقعات ہم کل کے درس میں سماعت کریں گے۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ اسی ذوق و شوق و محبت کے ساتھ ہمارے ساتھ بنے رہیں، درس کو خود بھی سنیں، لائک بھی کریں، اور اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ آپ نے اب تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والے تمام نئے درس کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو کل پھر نئے درس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔